हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल डॉक्टर न्यूज़। दोस्तों, क्या आप जानते हैं मंगोल आंधी जिससे बगदाद आज तक संभल नहीं पाया? आइए जानते हैं इस वीडियो में। मंगोल अफवाज ने पिछले 13 दिन से बगदाद को घेरे में ले रखा था। जब मज़ाहमत के तमाम उम्मीदें दम तोड़ गई तो 10 फरवरी सन 1258 को फसील के दरवाजे खुल गए। 37वीं अब्बासी खलीफा मुस्तअसम बाला अपने वज़रा और अमरा की हमरा मरकज़ी दरवाजे से बरामद हुए और हलाकू खान के सामने हथियार डाल दिए। हलाकू ने वही किया जो उसके दादा चंगेज़ खान पिछले नसफ सदी से करते चले आए थे। उसने खलीफा के अलावा तमाम अशराफिया को वहीं तलवार की घाट उतार दिया और मंगोल दस्ते उमुल बलाद बगदाद में दाखिल हुए। उसके अगले चंद दिन तक जो हुआ उसका कुछ अंदाज़ा मोरिक अब्दुल्ला वसाफ शिराजी के अल्फाज से लगाया जा सकता है। वो शहर में भूखे गधों की तरह फिर गए, इस तरह जैसे गज़बनाक भेड़ियों पर हल्ला बोल देते हैं। मस्तरों तकिए चाकों से फाड़ दिए गए। हरम की औरतें गलियों में घसीट दी गई और उनमें से हर एक तातारियों का खोलना बनकर रह गई। दरियाए दजला के दोनों किनारों पर आबाद बगदाद अलफ लैला के शहजादा का शहर, खलीफा हारून रशीद और मामून के कायम करदा दारुल तर्जमा का शहर था, और वो शहर था जहाँ मुर्तजमों को किताबें तोल कर सोना बतौर मुआवजा दिया जाता था। ये दिलकशा मस्जिदों, वसी कुतुब खानों, आलीशान महलात, सरसब्ज़ बागात, लबालब बाज़ारों, इल्मुल अफरोज़ मदरसों और पुरतईश हमामों का शहर था। इस बात का दुरुस्त तखमीना लगाना मुश्किल है कि कितने लोग इस कत्ल आम का शिकार हुए। मोरिखीन का अंदाज़ा है कि 2 लाख से लेकर 10 लाख लोग तलवारें, तीर या भाले की घाट उतार दिए गए। तारीख की किताबों में लिखा है कि बगदाद की गलियां लाशों से उठी पड़ी थी। चंद दिन के अंदर अंदर उनसे उठने वाली तहफ़्फ़ुन की वजह से हलाकू खान को शहर से बाहर खेमा लगाने पर मजबूर होना पड़ा। इस दौरान जब अज़ीमुश्शान शाही महल को आग लगाई गई तो उसमें इस्तेमाल होने वाले आबनोस और संदल की कीमती लकड़ी की खुशबू आसपास के इलाके की फ़िज़ाओं में फैली बदबू में मतगम हो गई। कुछ इस तरह का कदआम दजला में भी देखने में आया। कहा जाता है कि इस असातीरी दरिया का मटियाला पानी पहले चंद दिन सुर्ख बहता रहा और फिर सियाह पड़ गया। सुर्खी की वजह वो खून था जो गलियों से बह कर दरिया में शामिल होता रहा, और सियाही इस वजह से कि शहर की सैकड़ों कुतुब खानों में महफूज नादिर नुस्खे दरिया में फेंक दिए गए थे, और उनकी स्याही ने घुल घुल कर दरिया की सुर्खी को मानित कर दिया था। फ़ारसी के अजीम शायर शेख सैदी खासा अरसा बगदाद में रहे थे और उन्होंने यहीं के मदरसाए निज़ामिया में तालीम हासिल की थी। चुनाचा उन्होंने सकूत बगदाद का यादगार नोहा लिखा जिसका एक एक शेर दिल को दहला देता है। हलाकू खान ने 29 जनवरी सन 1257 को बगदाद के मुहासरे का आगाज़ किया था। हमले से पहले उसने खलीफा मुतसम को लिखा, लोहे के सोए को मक्का मारने की कोशिश न करो, सूरज को बुझे हुए मोम बत्ती समझने की गलती न करो, बगदाद की दीवारें फ़ौरन गिरा दो, उसकी खंदकें पाड़ दो, हुकूमत छोड़ दो और हमारे पास आ जाओ। अगर हमने बगदाद पर चढ़ाई की तो तुम्हें गहरी तरीन पाताल में पनाह मिलेगी, ना बुलंद तरीन आसमान में। 37वें अब्बासी खलीफा मुस्तअसम बल्ला की वो शान वो शौकत तो नहीं थी जो उनके अज़ीमुश्शान अजदाद के हिस्से में आई थी, लेकिन फिर भी मुस्लिम दुनिया की बेशतर हिस्से पर उनका सिक्का चलता था। और खलीफा को ज़म था कि उस पर हमले की खबर सुनकर मराकश से लेकर ईरान तक के सभी मुसलमान उनके सामने
سینہ سپر ہو جائیں گے۔ چنانچہ خلیفہ نے ہلاکو کو جواب میں لکھا، نوجوان، 10 دن کی خوش قسمتی سے تم خود کو کائنات کا مالک سمجھنے لگے ہو۔ جان لو کہ مشرق تا مغرب خدا کے ماننے والے اہل ایمان میرے رایا ہے، سلامتی سے لوٹ جاؤ۔ ہلاکو خان کو اپنے منگول سپاہیوں کی صلاحیتوں پر پورا اعتماد تھا۔ وہ پچھلے 4 اشروں کے دوران اپنے آبائی وطن منگولیا سے نکل کر 4000 میل دور تک آ پہنچے تھے اور اس دوران معلوم دنیا کے بڑے حصے کو اپنا مطیع بنا چکے تھے۔ بغداد پر حملے کی تیاریوں کے دوران نہ صرف ہلاکو خان کے بھائی منگو خان کی تازہ دم دستے بھجوائے تھے، بلکہ آرمینیا اور جارجیا سے خاصی تعداد میں مسی فوجی بھی آن ملے تھے، جو مسلمانوں سے صلیبی جنگوں میں یورپ کی شکست کا بدلہ لینے کے لیے بےتاب تھے۔ یہی نہیں، منگول فوج تکنیکی لحاظ سے بھی کہیں زیادہ برتر اور جدید ٹیکنالوجی سے بہرہ تھی۔ منگول فوج میں چینی انجینئروں کا یونٹ تھا جو منجنیقوں کی تیاری اور باردوں کے استعمال میں مہارت رکھتا تھا۔ اس زمانے کے بارود آہستگی سے جلتا تھا۔ منگولوں نے اس میں یہ جدت پیدا کی، اسے لوہے یا پکائی گئی مٹی کے ٹیوبوں میں رکھ دیتے تھے جس سے وہ دھماکے سے پھٹ جاتا تھا۔ اس کے علاوہ منگول نے دھوئیں کے بم بنائے۔ ان کے منجنیقوں نے شہر پر آتش بارش برسانا شروع کر دی۔ یہی نہیں، منگولوں نے فصیل کے نیچے باردو لگا کر منگول فوج تکنیکی لحاظ سے بھی کہیں زیادہ بڑے اور جدید ٹیکنالوجی سے بھراور تھے۔ منگول فوج میں چینی انجینئروں کا یونٹ تھا جو منجنیقوں کو تیاریاں اور بارود کے استعمال میں مہارت رکھتا تھا۔ بغداد کے باسیوں نے یہ آفت اس سے پہلے کبھی نہیں دیکھی تھی۔ ابھی معاصرے کو ایک ہفتہ بھی نہ گزرا تھا کہ خلیفہ نے ہلاکو خان کو بھاری تعاون ادا کرنے اور اپنی سلطنت میں جمعے کے خطبے میں اس کا نام پڑھنے کی شرط پر صلح کی پیشکش کی، لیکن ہلاکو کو فتح سامنے نظر آ رہی تھی۔ اس نے یہ پیشکش فوراً ہی ٹھکرا دی۔ آخر 10 فروری کا دن آیا جب خلیفہ نے شہر کے دروازے منگولوں کے لیے کھول دیے۔ منگول مذہب میں کسی بادشاہ کا زمین پر خون بہانا بدشگونی سمجھا جاتا تھا، اس لیے ہلاکو شروع میں خلیفہ کو یہ باور کرواتا رہا جسے وہ بغداد میں اس کا مہمان بن کر آیا ہے۔ خلیفہ کی ہلاکت کے بارے میں کئی کہانیاں مشہور ہیں، تاہم زیادہ ترین قیاس ہلاکو کے وزیر نصیر الدین توسی کے بیان ہے جو اس موقع پر موجود تھے۔ وہ لکھتے ہیں کہ خلیفہ کو چند دن بھوکا رکھنے کے بعد ان کے سامنے ایک ڈھکا ہوا خوان لایا گیا۔ بھوکے خلیفہ نے بے تابی سے ڈھکن اٹھایا تو دیکھا کہ برتن ہیرے جواہرات سے بھرا ہوا ہے۔ ہلاکو نے کہا، کھاؤ۔ مستعصم بالا نے کہا، ہیرے کیسے کھاؤں؟ ہلاکو نے جواب دیا، اگر تم ان ہیروں سے اپنے سپاہیوں کے لیے تلواریں اور تیر بنا لیتے تو میں دریائے عبور نہ کر پاتا۔ عباسی خلیفہ نے جواب دیا، خدا کی یہی مرضی تھی۔ ہلاکو نے کہا، اچھا تو اب میں جو تمہارے ساتھ کرنے جا رہا ہوں وہ بھی خدا کی مرضی ہے۔ اس نے خلیفے کو نمدوں میں لپیٹ کر اس کے اوپر گھوڑے دوڑا دیے تاکہ زمین پر خون نہ بہے۔ تاریخ دان ٹریٹیس چینڈلر کی تحقیق کے مطابق سن 1775 سے لے کر سن 1932 تک آبادی کے لحاظ سے بغداد دنیا کا سب سے بڑا شہر تھا۔ اس کے علاوہ اسے 10 لاکھ کی آبادی تک پہنچنے والی دنیا کا پہلا شہر ہونے کے اعزاز بھی حاصل ہے۔ دارالترجمہ بیت الحکمہ میں یونانی، لاطینی، سنسکرت، سریانی اور دوسری زبانوں سے کتابیں ترجمہ ہونے لگیں۔ یہی کتابیں صدیوں بعد یورپ پہنچیں اور انہوں نے یورپ کی نشاۃ الثانیہ میں اہم کردار ادا کیا۔ الجبرا، الگورتھم، الکیمی، زینت، الکحل وغیرہ
जैसे दर्जनों अल्फाज बगदाद के उसी सुनहरे दौर के ध्यान थे। आज से ठीक 760 बरस कबल बगदाद पर चलने वाले उस नाकहानी मंगोल आंधी ने मेसोपोटामिया के हजारों साला तहजीब के कदम ऐसे उखाड़े कि वो आज तक संभल नहीं पाए। यही नहीं बल्कि उसके बाद से आज तक कोई मुस्लिम शहर बगदाद की शान व शौकत के अशर अशीर तक भी नहीं पहुंच सका। बाज़ माहिरीन ने लिखा है कि मगरबी तहजीब सिर्फ इसी वजह से फल फूल सकी कि मंगोलों ने उस वक़्त के बरतर मुस्लिम तहजीब को तबाह करके मगरब के लिए रास्ता हमवार किया। उम्मीद है दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कमेंट्स में अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। बेल आइकन को दबा दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।